बात किस तरह करनी इसको सिखाया नहीं आपने, आराम से बात करें। अब थाने में आपके इंटरोगेट कर रही है इनको, दिस इज नॉट द वे टू टॉक टू अ लॉयर। नहीं तो व्हाई शी इज मेकिंग नॉइज, जिस तरह से ये बात कर रही इसको तमीज नहीं है बात करने की। अब तुम सही लहजे में बात करी। मैं मैडम किसी लहजे में बात करी जी नहीं, आप जिस तरह से नहीं नहीं कर रही थी ना नाम नहीं जज साहब ने आप लेजी तो पूछते हैं ना, लेज पे दिखा दें। नहीं हमने तो नहीं बतानी क्या बेइज्जती होगी तो आप इसको लाइन है कि आपका नाम आप मंगा लें लड़ाई माफ आपका आप करें ये और ही जगह मत कर दीजिए गई लिस्ट है नहीं मैडम आप कोई बात नहीं ये बात आपको तो कोई सर वो बता रहे हैं ना नाम नहीं है नहीं ये आपका लहजा ठीक है मैडम ठीक है आप थोड़ा अंदर से आपको बताया आपका नाम नहीं हो रहा है ये 4 दिन से यही मामला चल रहा है रोजाना। आज तो शाखाना केस की समाअत फिर जज हमायूं दिलावर साहब के पास थी, जिसमें 8:30 बजे जज साहब अदालत में बैठ गए और हमने ये सदा की कि मामला हाईकोर्ट में इस हवाले से जो हमारी दरखास्तें थी वो पेंडिंग है, तो जब तक वहां से डिसीजन नहीं आ जाता आप मेहरबानी फरमाएं और केस की जो समाअत है तब तक जो है वो मुलतवी करें। हमने ये भी सदा की कि ये जो दरखास्तें हैं जिनके ऊपर फैसला चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने रिजर्व किया है, ये बड़ी अहम नौयत की हैं। ये किस तरह से अहम है? एक तो जुरिसडिक्शन का मामला हमने उठाया हुआ है और दूसरा हमने इसके अंदर जो मामला उठाया हुआ है वो ये है कि ये जो एप्लीकेशन जो हमने दी है वो ट्रांसफर के हवाले से है कि केस जो है वो हमायूं दिलावर साहब से ट्रांसफर किया जाए। उसके साथ साथ हमने ये भी बताया कि एक और जो दरखास्त है वो ये है कि मेंटेनेबिलिटी के ऊपर हमने क्वेश्चन उठाया हुआ है कि ये केस काबिल समाअत नहीं है, तो उस हवाले से मुख्तलिफ दरखास्तें भी हमारी वहां पर पेंडिंग है। साथ साथ हमने ये भी बताया कि जो इमरान खान साहब की तरफ से गवाहान के हवाले से लिस्ट दी गई थी और जिसके ऊपर फैसला ये दिया गया कि ये जो गवाह हैं ये रेलेवेंट नहीं है, तो लिहाजा उस ऑर्डर को भी हमने चैलेंज किया हुआ है। तो ये चारों जो पॉइंट उठाए हुए हैं वहां पर हाई कोर्ट के अंदर और दीगर जो दरखास्तें हैं, जब तक वहां से ये डिसीजन ना आ जाए, क्योंकि वो हाई कोर्ट है आपसे जो है अपर कोर्ट है, तो उस फैसले का इंतजार रखा जाए। होता यह है कि जब भी मामला किसी अपर अदालत में होता है तो लोअर कोर्ट उस चीज को जो है उस फैसले को जो नीचे जो प्रोसीडिंग होती है उसको रिजर्व कर लेती है, लेकिन नहीं, यहाँ पर ऐसा देखने को नहीं मिला। हमेशा की तरह जिस तरह से हंगामी बुनियादों के ऊपर ये ट्रायल जारी है उसी तरह से इसके अंदर समाअत उन्होंने वो प्रोसीडिंग जो है वो स्टार्ट की हुई है। हमने ये भी इस्तदा की कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर हमारी इसी मामले के रिलेटेड, इसी केस के रिलेटेड दरखास्त जो है वो लगी हुई है, तो लिहाजा वो भी देखा जाए कि हमें वहां से भी जो फैसला आता है तो ये सारी दरखास्तें जो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में हमारी ज़ेर इल्तवा है और जो ऑर्डर जो है पेंडिंग है, तो लिहाजा वहां से जो फैसला आने दें। चीफ साहब ने फैसला महफूज किया हुआ है, तब तक जो है वो आप मेहरबानी फरमाएं तो इस केस को एडजर्न किया जाए। लेकिन हुआ क्या कि जज साहब ने इलेक्शन कमीशन के वकला को कहा कि आप जो है दलाइल जारी करें, ये हमारी जो इस्तदा थी ये मंजूर नहीं हुई और उन्होंने कहा कि आप जो है फैसला जारी करें। बड़ी अहम बात, सुप्रीम कोर्ट ने वाज़ह तौर पर जो अगले दिन इस केस में समाअत हुई तो वहां पर सुप्रीम कोर्ट ने रिमार्क्स दिए कि जो ट्रायल कोर्ट है, जब हाई कोर्ट के अंदर मामला पेंडिंग होता है तो ट्रायल कोर्ट जो है वो किसी जो है प्रोसीडिंग के ऊपर मजीद जो है वो आगे प्रोसीड नहीं कर सकती। तो पहले हाई कोर्ट में डिसाइड होगा ट्रांसफर के हवाले से कि वो जज साहब जो केस सुन सकते हैं या ट्रांसफर होगा, उसके बाद जो भी प्रोसीडिंग होगी वो स्टार्ट करेंगे। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। सुप्रीम कोर्ट के रिमार्क्स हो या जो सेक्शन 5 to 6 सब सेक्शन 8 CRPC का, उसके मुताबिक जो चीज वहां पर मेंशन है, ठीक है जी, एक चीज लॉ के अंदर क्लियर है कि जब तक हाई कोर्ट से फैसला नहीं होता तो ट्रायल कोर्ट जो है उसके ऊपर फैसला नहीं देगी, लेकिन ट्रायल कोर्ट फिर भी हंगामी बुनियादों के ऊपर जारी है। अब आप देखें कि FIA ने इस केस के अंदर हमायूं दिलावर साहब को क्लीन चिट दे दी है। वो कैसे दे दी है कि FIA ने जो रिपोर्ट जमा करवाई है हाई कोर्ट के अंदर, वो ये कहा है कि फेसबुक जो ID है वो तो है, लेकिन उसके ऊपर हमें किसी तरह से
تصویریں وہ جو ہیں وہ ملی نہیں ہے, ہم نے سرچ کیا ہے تو لہذا نہیں. کیا ایسا ممکن ہے کہ ایف آئی اے چاہے اور تصویریں نہ ملیں؟ 90 دن تک فیس بک کے اوپر ریکارڈ رہتا ہے. اگر ایف آئی اے ای میل بھیجتی فیس بک کو تو 90 دن کا جو ریکارڈ ہے, تصویریں جو ڈیلیٹ ہوئی ہوتی ہیں وہ مل جاتی ہیں, لیکن ایسا نہیں ہوا. ساتھ یہ بھی آپ دیکھ لیں کہ جیسا آپ خود جب یہ کہہ رہے ہیں کہ فیس بک آئی ڈی میری ہے تو پھر بات تو رہتی کوئی نہیں ہے, کوئی یعنی کہ اس کے اوپر کوئی مقدمہ نہیں رہتا. جب وہ خود کہہ رہے ہیں کہ فیس بک آئی ڈی میری ہے تو اس کے اوپر اگر کوئی بھی وہ جو ایف آئی اے کی رپورٹ آئی ہے وہ بھی جو اس کے اوپر کاروائی کی گئی ہے, جب جیسا آپ خود مان چکے ہیں کہ یہ فیس بک آئی ڈی میری ہے, تو یہ بڑے اہم پہلو ہیں. اور آپ دیکھ لیں کہ 2014 میں یہ پوسٹیں لگیں اور آج تک یہ پوسٹیں ڈیلیٹ نہیں کی گئی. جب سوشل میڈیا کے اوپر یہ بات گردش کی کہ جے صاحب جو ہیں وہ عمران خان صاحب کے حوالے سے اس طرح سے مائنڈ رکھتے ہیں, تب جا کر جو ہے وہ فوراً سے آئی ڈی جو ہے بلاک کر دی جاتی ہے اور جے صاحب کہتے ہیں کہ آئی ڈی میری ہے لیکن تصویریں میری نہیں ہے. کیا جے صاحب نے ایف آئی اے کو درخواست دی ہے اس حوالے سے کہ میری آئی ڈی جو ہے وہ ہیک ہو گئی ہے, یا کوئی ہیکر جو ہے وہ فوراً اس موقع کے اوپر پہنچ گیا ہے جب یہ معاملہ جو ہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر یا باقاعدہ طور پر ہم نے کورٹ میں جا کے بتایا کہ آپ کی جو آئی ڈی ہے اس کے اوپر خان صاحب کے خلاف جو ہے مواد موجود ہے, تو آپ سے ہمیں خان صاحب کو کسی طرح سے انصاف کی توقع نہیں, کیونکہ اس سے پہلے بھی جب 9 مئی کو خان صاحب کو ہائی کورٹ سے ابڈکٹ کیا گیا تھا تو اس دن ابڈکشن کے بعد 10 تاریخ کو جج دلاور صاحب ہیں, انہوں نے جا کر وہاں پر پولیس لائن میں کوٹ لگائی اور وہاں پر جو ہے فرد جرم عائد کر دیا خان صاحب کے اوپر. تو وہ بات بھی ان کے باعث ہونے کا ثبوت ہے کہ قانون یہ کہتا ہے کہ جب کسی مجرم کے اوپر فرد جرم لگائی جاتی ہے تو اس کی موجودگی میں ہوتی ہے اور اسے پڑھ کر سنائی جاتی ہے. تو ایسا کوئی عمل وہاں پر پریکٹیکلی نہیں کیا گیا, بلکہ جو ہے وہ فرد جرم لگا دیا گیا, نہ خان صاحب کی موجودگی میں لگایا نہ خان صاحب کی وکلاء کی موجودگی میں لگایا. پھر جو درخواستیں مینٹینیبلٹی کے اوپر کہ یہ کیس قابل سماعت ہے ہی نہیں, تو اس کے اوپر انہوں نے جو فیصلہ دیا وہ بھی اسی طرح سے تھا, کیونکہ یہ کیس چلنے کے قابل ہی نہیں تھا. قانونی پہلو سارے ہم نے بتائے کہ یہ کس طرح سے کیس ٹائم بارڈ ہے اور کس طرح سے جوڈیشن کا معاملہ ہے اور کس طرح سے ان آتھرائزڈ پرسن کے ذریعے یہ فائل کی گئی ہے, کس طرح سے یہ میاں والی میں ہونی تھی اور یہاں پر ہوئی ہے. وہ سارے فیصلے کرنے کے باوجود انہوں نے اپنی مرضی سے فیصلہ دیا, اور جب ہم نے اس کے فیصلے کو ہائی کورٹ میں چیلنج کیا تو ہائی کورٹ نے دوبارہ انہیں جج کو جو ہے واپس بھیج دیا, ریمانڈ کر دیا. اور انہیں جج سے تو ہمیں کسی طرح سے امید نہیں تھی, کیونکہ ہم ان کے خلاف ٹرانسفر اپلیکیشن ان کے پاس بھی دے چکے تھے جو کہ انہوں نے خارج کر دی ہمایوں بلاور صاحب نے. اور اس کے علاوہ ہم نے 10 مئی سے اس کیس کے اندر ہائی کورٹ میں درخواست جو ہے ٹرانسفر کے حوالے سے ہمایوں بلاور صاحب کے حوالے سے دی ہے, لیکن آج تک اس پر فیصلہ نہیں ہوا. کل چیف صاحب نے جب فیصلہ ریزرو کیا تو چیف صاحب نے اسٹے نہیں دیا. ہم سے اس لیے مانگ رہے تھے کہ ہمیں نہ تو جیسے کہ 342 کی اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ ہماری بندوق کی نوک کے اوپر خان صاحب کی وہ اسٹیٹمنٹ وہ جو سوالات کے جواب جو ہیں وہ لیے گئے, اور جس طرح سے خان صاحب نے گواہوں کو لسٹ دی اور وہ لسٹ جو ہے وہ لینے سے جو ہے وہ اس کے بعد انہوں نے فیصلہ کیا کہ جو لسٹ لی گئی ہے اس کے مطابق یہ کیس کے مطابق ریلیونٹ گواہ نہیں ہے. تو یہ ساری چیزیں وہ ریکارڈ کا حصہ ہیں. جج صاحب ہر طرح سے باعث ہیں. خان صاحب نے 3 ججز کے حوالے سے باقاعدہ طور پر کہا ہے کہ جن کے اوپر مجھے اعتماد نہیں ہے, ایک چیف جسٹس عامر فاروق صاحب اور ایک ہمایوں دلاور صاحب اور تیسرے جو سپرا صاحب ہیں ان کے حوالے سے انہوں نے کہا ہوا ہے